बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू न्यूज़ टुनाइट विद नमरा अब्बासी। एक जो जंग का माहौल है पूरी दुनिया के अंदर, वो अब चले एक तरफ तो प्रैक्टिकल एक्शन हो ही रहा था, मिलिट्री एक्शन दोनों अतराफ से हो रहा था। अब उसमें हमने कुछ टेम्पररी सीज फायर देखा है। अब ये जो मरहला है ये बहुत इंटरेस्टिंग हो रहा है। इसको मैं इंटरेस्टिंग इसलिए कह रही हूँ, एक तरफ तो चलें कशीदगी है ही है, और वो दिन ब दिन हमने देखा कि किस तरह से बढ़ रही है, जो कि अभी भी जारी है। लेकिन इंटरेस्टिंग इस तरह से है कि कल जब डोनाल्ड ट्रंप ने इस पर कहा कि हमारी बहुत अच्छी निगोशिएशंस चल रही हैं, हम पॉजिटिव, हमारी बैकडोर डिप्लोमेसी की तरफ एक इशारा हुआ कि कहीं में कोई बात चल रही है, और उसके नतीजे में ये सीज फायर अनाउंस किया जाता है, और ये 5 दिन का सीज फायर है वर्किंग डेज के अंदर। लेकिन उसके थोड़ी देर के बाद ईरानी हुकाम की तरफ से तो कहा गया कि हमारा तो कोई सीज फायर की बात नहीं हुई है, हमारी तो कोई अमेरिका के साथ कोई बातचीत नहीं हो रही है। तो इसने एक तरफ तो ये वाजे किया कि इस वक्त अमेरिका की क्या पोजीशन है और ईरान की क्या पोजीशन है, और आइंदा आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है। इस हिसाब से ये सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होती जा रही है। अब इसमें 2 तरह की बहसें छिड़ चुकी हैं। एक तो ये कि क्या वाकई तौर पे कहीं ना कहीं पे कोई डायलॉग होने जा रहा है। अब उससे मुतालिक फाइनेंशियल टाइम्स की कल की रिपोर्ट सामने, जिसमें पाकिस्तान को लीडिंग हैंड देते हुए मीडिएटर का रोल जो है वो अदा करते हुए पाकिस्तान को मेंशन किया गया कि पाकिस्तान इस वक्त ये बैकडोर डिप्लोमेसी के थ्रू मीडिएटर का किरदार अदा करता आ रहा है। और अभी भी जो पाकिस्तान है वो इस्लामाबाद के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग इस हवाले से वो होस्ट करने के लिए जा रहा है। तो पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल ये था कि हम बहुत वेलकम करते हैं अगर ये मीटिंग होती है, तो पाकिस्तान के लिए इससे बड़ी ऑनर की कोई बात नहीं हो सकती है। आई पर्सनली बिलीव कि पाकिस्तान के लिए सिफारती सतह पे बहुत बड़ी कामयाबी होगी। आपको ये भी ऑब्जर्व करना होगा यहाँ पे कि पाकिस्तान अगर इस पॉइंट पे पहुंचा तो इट टुक अस सम टाइम, इट टुक अस अ लॉट ऑफ एफर्ट्स कि हम इस पॉइंट पे पहुंचे जहां पे पूरी दुनिया जब एक जंग के अंदर धकेली जा चुकी है, तो उसका नतीजा अगर कहीं पे कोई निकल रहा है तो वो पाकिस्तान के अंदर निकलेगा। इससे हमारे जो हमसाएं उनको भी अच्छी खासी तकलीफ पहुंचेगी, और पहुंच भी रही है, उसके वाज़े सबूत भी हम देख रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान के लिए अगर ये यहाँ से सॉलिडिफाई हो जाता है तो ये बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक विन होगी, बल्कि इससे पहले ही पाकिस्तान की सिफारती सतह पर बहुत कामयाबी हो चुकी है। अब इसमें 2 सिचुएशंस अंडर डिस्कशन है। एक तो ये कि JD वैंस का पाकिस्तान आना, और उसके अलावा जो है वो कलीवफ जो कि स्पीकर हैं पार्लियामेंट के ईरान के, ये जो इंपॉर्टेंट डेलीगेशन है ये तो आ सकता है। उसके अलावा ये भी डिस्कशन है कि जेरेड कुशनर, स्टीव विटकॉफ या फिर दूसरी तरफ से जो है वो अब्बास अरागची आ सकते हैं। बहरहाल जो भी आता है, पाकिस्तान उनको होस्ट करने के लिए तैयार है, और ये पाकिस्तान के फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक ये सारी जो डिप्लोमेसी हुई है उसके नतीजे में ये सब हो रहा है। और ये जो सीज फायर भी है इसकी टाइमिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल की कॉल, टेलीफोनिक राबता, उसकी तस्दीक आज हो भी गई है व्हाइट हाउस से, और उसमें जो उनकी स्पोक्स पर्सन उन्होंने इसकी तस्दीक की भी है। तो वो एक तो वो कॉल हुई है, उसके बाद पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर की ईरानियन प्रेसिडेंट को कॉल करना, और उसके बाद फिर डोनाल्ड ट्रंप की सीज फायर की ये कॉल आना। तो इसकी टाइमिंग जो है उसको भी पाकिस्तान के साथ जोड़ा जा रहा है कि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब एक और चीज जो मैं यहाँ पे मेंशन करना चाहूंगी वो ये कि ईरान की जो पोजीशन है इस वक्त वो बहुत स्ट्रांग नजर आ रही है। वो नजर ये आते हैं कि इस वक्त वो उस पोजीशन पे है जहां पे अपने पॉइंट्स मनवा रहा है। अब 6 पॉइंट्स इस वक्त ईरान के अंडर डिस्कशन है, जो कि ये ईरान की तरफ से बताए गए कि ये 6 चीजें हमारी मानी जाएंगी तो हम जो है वो मुज़ाकरात की टेबल पे आने को तैयार हैं, या मुज़ाकरात कामयाब हो सकते हैं। पहला पॉइंट ये जी कि वो एक परमानेंट सीज फायर डिमांड करते हैं कि ये यकीन दहानी कराई जाए अमरीकी हुक्काम की जानिब से भी और पूरी दुनिया की तरफ से ईरान को कि ये आइंदा जंग नहीं छेड़ी जाएगी, इस तरह से ईरान की सॉवरेनिटी पे अटैक नहीं होगा। दूसरा ये कि खित्ते में जो अमरीकी फौजी अड्डे हैं उनको बंद किया जाएगा। तीसरी ये कि ईरान को हर जाने की अदायगी दी जाएगी। चौथा ये कि तमाम इलाकाई फ्रंट्स पर भी जो जंगें हैं उनको बंद किया जाएगा, उनको ख़त्म किया जाएगा। उसके बाद स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के लिए जो नए कानूनी रजीम है उस पर अमल दरामद होगा। आपको मालूम है कि इन दिनों में जब ये जंग जारी है, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ उसका क्लोजर तो है ही है, उस पर ईरानियन जो शिप्स वगैरह हैं या जो कुछ ट्रेड है वो ईरानी हुकाम की मर्जी के मुताबिक चली है। जैसे अभी रिसेंटली चाइना और पाकिस्तान की शिप्स वगैरह भी आई हैं, तो उसमें अब उनकी तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि एक मखसूस फीस है वो लागू की जाएगी, उसकी अदायगी इंपॉर्टेंट होगी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के थ्रू जो ट्रेड होता है उसके लिए। तो खैर बहरहाल ये कानूनी रजीम जो है उस पर अमल दरामद की भी एक डिमांड है। 5वीं और 6ठी ये कि ईरान मुखालिफ जो मीडिया ऑपरेटर्स हैं उन पर कानूनी क्रैकडाउन होगा, और उसके लिए जो सपोर्ट है वो मांगी गई है। तो ये 6 पॉइंट्स हैं। अब इसमें देखना ये कि अगर ये मीटिंग होती है, अगर ये डायलॉग होता है, तो इसमें कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि माने जाएंगे ईरान की तरफ से जो पेश किए गए, और कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जिन पर डेडलॉक होता है या कोई दरमियानी रास्ता निकाला जाएगा। पाकिस्तान का इंपॉर्टेंट रोल है इसमें, और आई थिंक सो कि ये अगर डायलॉग की तरफ आ जाते हैं, ये इंपॉर्टेंट बहुत
زیادہ اس لیے بھی ہوگا کیونکہ امریکہ کو اس وقت فیس سیونگ چاہیے. ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ جو محاذ کھولا تھا وہ ان سے سنبھالا تو گیا نہیں ہے, سو ہی نیڈز دیٹ فیس سیونگ. اور آئی تھنک یہ جو ڈائلاگ ہے, یہ جو سیز فائر کی طرف ایک فرسٹ سٹیپ ہے, وہ ایٹ لیسٹ یو ایس کو وہ فیس سیونگ دے گا. اینڈ آئی تھنک کہ یو ایس اس پہ عمل درآمد کرنے جائے گا کیونکہ ان کی فیس سیونگ سے امپورٹنٹ ان کے لیے اس وقت کچھ بھی نہیں ہے. بہرحال یہ امپورٹنٹ کچھ ٹاپکس ہیں جس پہ بات کرنے لگے, اور پروگرام میں اس وقت مجھے جوائن کیا ریئر ایڈمرل ریٹائرڈ فیصل شاہ صاحب نے. فیصل صاحب بہت شکریہ آپ کا مجھے پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. سر کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک فیز جو تھا جنگ کا جس میں ہم پریکٹیکل ایکشنز دیکھ رہے تھے دونوں اطراف سے, اس سے نکل کے اب ہم سیکنڈ فیز کے اندر داخل ہو چکے ہیں جہاں پہ نیگوشیشنز کی وہ بھی ہے, ڈپلومیسی کی بھی شور شرابہ ہونا شروع ہو چکا ہے, اور کیا یہ سکسیسفل ہو سکتا ہے؟ بہت شکریہ مجھے پروگرام میں لینے کا. میرا خیال ہے کہ ہم ابھی اسی فیز میں ہیں وار کے. ایک دو چیزیں میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ دیکھیں, یہ امریکہ نے کہا ہے کہ ہم بات چیت کر رہے ہیں اور بات چیت کرنا چاہتے ہیں, ایگریمنٹ پہ پہنچنا چاہتے ہیں اور ہم نے انگیج کیا ہوا ہے. اسرائیل نے نہیں کہا ہے, اور اس جنگ کے جو کنٹرول کے لیورز ہیں وہ اسرائیل کے پاس ہیں, یو ایس کے پاس نہیں ہیں. آپ دیکھ لیجئے کہ آج صبح بھی نتنیاہو نے یہ پیغام دیا ہے یا اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ ٹھیک ہے یہ بات چیت کر رہے ہیں تو کریں, لیکن ہمیں اپنے انٹرسٹ سیف گارڈ کرنے ہیں. اگر ہمارا انٹرسٹ سیف گارڈ نہیں ہو رہا ہوگا اس معاہدے میں تو ہم نہیں مانیں گے. اور پچھلے بھی آپ دیکھ لیجیے جون 2025 میں, اور ابھی بھی جو 28 فروری سے پہلے بات چیت ہو رہی تھی, اسرائیل نے سمجھا کہ جی میرے انٹرسٹ سیف گارڈ نہیں ہو رہے تو اس نے اٹیک کر دیا تھا, سیبوٹیج کرنی تھی بات چیت. تو میرا تو خیال ہے کہ یہ ابھی بھی کوئی ہم کسی اسی فیز سے گزر رہے ہیں. ڈپلومیسی ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہے جنگ کے بھی, کسی بھی لمحے میں ہو سکتی ہے. اور یہ بھی دیکھ لیجئے کہ ٹرمپ صاحب نے یہ کہا ہے کہ ہم فی الحال ان کے انرجی انفراسٹرکچر پہ اٹیک کو ڈیفر کر رہے ہیں. یعنی وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم نے ٹوٹل اٹیکس بند کر دیے ہیں ایران کے اوپر, ہماری جنگ ختم کی ہے. انہوں نے کہا ہم نے انرجی انفراسٹرکچر, جس کی خود ہی انہوں نے دھمکی دی تھی 48 گھنٹے کی, تو انہوں نے دھمکی دے دی ہے بس. تو اس میں نہیں سمجھتا کہ کوئی چینج ہے. اور ایران تو کہہ رہا ہے کہ جی ہماری تو کوئی بات چیت ہی نہیں ہو رہی ہے اور ہم تو جنگ میں ہیں, اور جب تک جو ہماری ڈیمانڈز ہیں, جو ہم نے 6 ڈیمانڈز دی ہیں, جب تک ان پہ بات نہیں ہوگی ان کو نہیں مانا جائے گا, ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. تو میرا تو خیال ہے کہ یہ اسی طرح چل رہا. رات کو بھی آپ نے دیکھا ہے کہ حملے ہوئے ہیں دونوں طرف سے, تو وہ اسکرمشز, وہ جو کانفلکٹ ہے وہ تو چل رہا ہے. اب کامیاب ہوگا یا نہیں ہوگا, میرا یہ خیال ہے کہ کچھ ہیڈ وے ضرور ہوگا اس میں, اور دونوں نے ہیڈ وے ضرور ہوگا, مطلب تھوڑا سا اس میں آگے ضرور جائیں گے. ڈیلے آ رہا ہے جو ملٹری ایکشن ہے اس کے اندر, لیکن ایک پرماننٹ سیز فائر نہیں ہے. پرماننٹ سیز فائر نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ کچھ ہیڈ وے ہوگا بات چیت میں, مطلب نیگوشیشن کچھ چیز آگے چلے گی. اچھا, ابھی تو خیر بالکل ہی بات چیت نہیں ہو رہی ہے, لڑائی ہو رہی ہے. تو لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بیٹھنا ہے, یہ بات کرنا ہے, یہ ایک مثبت چیز ہے. اچھا, you have mentioned this point کہ بہت امپورٹنٹ تھا. میرا سیکنڈ کوشچن بھی آپ سے یہی ہونے جا رہا تھا کہ اس پہ اسرائیل کا ریئیکشن کیا ہوگا. اسرائیل کے بارے میں بات نہیں ہو رہی ہے. Now that you have mentioned Israel really well, تو سر کیا وہ پوٹینشیل اسپوائلر کے طور پہ ایکٹ کرے گا؟ لیٹس سے اینڈ آف کورس بائی دا وے جو ہمارا پوائنٹ بھی ابھی یہ کہ وہ اسپوائلر کے طور پہ کام کرے گا. What steps would it take to be a spoiler? وہ تو اگر اس نے سپوائل کرنا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ میرے انٹرسٹ سیف گارڈ نہیں ہو رہے ہیں, تو وہ تو جا کے اٹیک کر دے گا کسی بھی چیز پہ. اور اس کے تو یہ انٹرسٹ میں ہے کہ وہ ایران کے انرجی انفراسٹرکچر پہ اٹیک کرے, تاکہ ایران ریٹیلیٹ کر کے عرب کنٹریز کے انفراسٹرکچر پہ اٹیک کرے, اور پھر یہ عرب کنٹریز اس جنگ میں شامل ہو جائیں. اسرائیل تو جنگ کے شروع سے یہ چاہ رہا ہے کہ عرب کنٹریز اس جنگ میں باضابطہ طور پہ شامل ہو جائیں امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ. یہ ان کی دانش مندی ہے, کچھ پاکستان کی ایفرٹس ہیں, کچھ ایران کی ان کے ساتھ کمیونیکیشن ہے کہ یہ ابھی تک ہوا نہیں ہے. لیکن یہ اسرائیل کی یہ شدید ترین خواہش ہے, اور جہاں وہ سمجھے گا کہ امریکہ اس کے انٹرسٹ سیف گارڈ نہیں کر پا رہا ہے اسرائیل کے, مجھے لگتا ہے کہ وہ جا کے اس کے انرجی انفراسٹرکچر پہ اٹیک کر دے گا ایران کے, تاکہ وہ ریٹیلیٹ کرے. تو کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ آج بھی جو اسرائیلی حکام نے کہا نا کہ امریکی صدر بہت پرعزم ہے معاہدہ کرنے کے لیے ایران کے ساتھ, لیکن ہمیں نہیں لگتا کہ ایران جو امریکی مطالبات ہیں ان کو پورا کرے گا. تو کیا ہم اس سے انڈرسٹینڈ کر لیں کہ بھائی اس وقت امریکہ ایک الگ لائن پہ جا رہا ہے فار سرٹن ریزنز, اور ساتھ جو اسرائیل ہے اس کی اپنی ایک لائن ہے, وہ اسی کو فالو کر رہا ہے, اور اب اس نے یہ واضح کر دیا کہ بھائی یہ تو امریکی صدر اب یہ کرنے جا رہا ہے. دیکھیں آبجیکٹیوز تو دونوں کے شروع سے ڈیفرنٹ تھے.
दोनों के ऑब्जेक्टिव्स डिफरेंट थे, लेकिन इनकी कैंपेन एक थी, प्लानिंग एक थी कि हम इस प्लानिंग के तहत इजराइल अपने ऑब्जेक्टिव अचीव करेगा और अमेरिका अपने ऑब्जेक्टिव अचीव करेगा। तो ट्रेजेक्टरी तो दोनों की डिफरेंट थी। लेकिन अमेरिका इस वक्त ये चाहता है कि ये जंग रोक दी जाए, और वो चाहता है कि कुछ अरसे के लिए इसको रोक दिया जाए ताकि मैं कुछ रिप्लेनिशमेंट कर लूं, कुछ री एनर्जाइज अपने आप को कर लूं, कुछ अपने अरब दोस्त हैं उनको रिस्पाइट मिल जाए। इसराइल का भी कुछ ना कुछ नुकसान ज्यादा होने लगा है, तो वो उसको भी कुछ रिस्पाइट मिल जाए। ईरान ये कहता है कि अगर आपने जंग रोकनी है तो वंस एंड फॉर ऑल रोकें आप, और आप मुझे गारंटी दें कि ये दोबारा मुझ पे मुसल्लत नहीं की जाएगी। तो ये बेसिकली दोनों का जो डिफरेंस है ना, जंग रोकने का जो ओरिएंटेशन है दोनों की, वो डिफरेंट है, इंटरप्रिटेशन डिफरेंट है। या अब दोनों ने मैक्सिमलिस्ट पोजीशन ली हुई है, ईरान ने भी और अमेरिका ने भी। लेकिन देखिए, जब आप निगोशिएशन में आते हैं, बैठते हैं और फिर एक मीडिएटर के थ्रू आप बात कर रहे होते हैं, तो फिर आपको कुछ ले दे करके इसको खत्म करना होता है। अब मुझे ये समझ नहीं आ रहा है कि वाकई क्या अमेरिका सीरियस है इस निगोशिएशंस में, या फिर उसी तरह 28 फरवरी वाला जो वाकया है कि जी निगोशिएशंस चलती आ रही हैं और खुशदिली से हो रही हैं, मंतकी अंजाम तक पहुंच रही हैं, और अब पता चलता है कि पसे पर्दा तो तैयारी हो रही थी बेसिकली अटैक करने की। ये तो डिसाइड हो गया था बहुत हफ्ते पहले कि जी हमने इस तारीख को अटैक करना है ईरान के ऊपर। तो फिर आप बातचीत क्यों कर रहे थे? तो क्या फिर ये एक ढकोसला है कि 5 दिन का रिस्पाइट लेके कुछ अपने आप को एनर्जाइज और रिप्लेनिश करके दोबारा ईरान के ऊपर चढ़ाई करनी है? अपनी ये फोर्सेस गैदर अप। हाँ जी, इस पे ईरान ने यही तो रद्द-ए-अमल दिया भी है कि इसके दो रीजन, एक तो टाइम बाय हो रहा है। जी, अच्छा, और इसमें ये बहुत ज्यादा जी जो जी है जी। ना, मेरे ख्याल डिस्ट्रस्ट है इसमें। अच्छा। एक चीज और मैं आपको बताऊं कि एक इंडिकेशन ये कि जो 5 दिन डोनाल्ड ट्रंप साहब ने दिए हैं, ये पांचों वर्किंग डेज दी, और ये पांचों वर्किंग डेज में उनकी स्टॉक एक्सचेंज खुलेगी। तो ट्रू। उसको हौसला देने के लिए भी उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया था कि हमारी तो बातचीत होने जा रही है। तो आप देखिए कि जब स्टॉक एक्सचेंज उनकी बंद हुई थी और ये जब स्टेटमेंट के बाद खुली है, तो एकदम से बहुत ज्यादा उसमें एक तेजी देखी गई थी। ट्रू। फिर ईरान की तरफ से जब स्टेटमेंट आई कि नहीं नहीं, हमारे तो कोई मुतालबा मुज़ाकरात नहीं हो रहे। मुज़ाकरात नहीं हो रहे हैं, तो फिर दोबारा वो गिर गई। एग्जैक्टली तो सही। ये तो डायलॉग की जो बात ही डोनाल्ड ट्रंप ने की है वो मार्केट खुलने से मंडे को 2 घंटे पहले की है, जिससे एकदम वॉल स्ट्रीट में भी इजाफा हुआ। ब्रेंट क्रूड ऑयल की प्राइसेस जो है वो एकदम से नीचे आई हैं। दैट शोज के दो रीजन जो कि ईरान ने मेंशन किए, एक तो अपनी इकोनॉमी को थोड़ा स्टेबल करने के लिए क्योंकि बहुत प्रेशर आ रहा था ट्रंप हुकूमत के ऊपर, तो वो हो गया, और दूसरा ये कि आप टाइम बाय करें अपनी मजीद फौज को बढ़ाने के लिए, नंबर बढ़ाने के लिए, ताकि आप एक अच्छे अंदाज में अटैक कर सकें, क्योंकि पहले तो आपने बहुत अंडर एस्टिमेट कर लिया था ईरान को। जी, और मेरा ख्याल है कि इस सारी सिचुएशन में एक हौसला अफजा बात है जिससे मैं समझता हूं कि शायद ये मुज़ाकरात कामयाब हो जाएं अच्छा। और किसी मंतकी अंजाम पे पहुंच जाए, वो है पाकिस्तान का शामिल। अच्छा, क्योंकि उस पे पाकिस्तान बात में करते मैं उस पे बात करने से पहले एक और सवाल इससे मुतालिक पूछना चाहती हूँ। अच्छा, दीगर एक तो जीसीसी कंट्रीज हो गए, मशरिक वस्ता, सारे जो मुसलमान ममालिक मेजरली मैं अगर कहूँ, आज हमने देखा कि लेबनान ने डिक्लेयर किया है ईरानियन डिप्लोमेट को पर्सोना नॉन ग्राटा। उसके अलावा अगर हम देखें तो बहरीन ने भी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को ताकत के इस्तेमाल के जरिए खुलवाने के लिए सलामती काउंसिल में रेजोल्यूशन पास करने की तजवीज़ भी पेश कर दी है। अब ये जो मुसलमान ममालिक के इस तरह के इकदाम जो कि ईरान के, मैं मुखालिफ तो नहीं कहूँगी लेकिन मजबूरन नहीं चले, लेट्स से कि उनको करने पड़ रहे हैं, तो ये जो इकदाम हैं वो किस हद तक इंपॉर्टेंट है, इनकी क्या सिग्निफिकेंस है, और क्या वो ईरान के ऊपर कोई प्रेशर बिल्डअप कर सकते हैं? देखिए, ये सऊदी अरब ने भी उनके डिफेंस अटैची को, और मेरे ख्याल है 2 मिलिट्री ऑफिसर्स थे जिनको पर्सोना नॉन ग्रेटा किया है। मुझे ये लगता है कि ये शायद इंटरनल कंजम्पशन के लिए ज्यादा है, कॉस्मेटिक इफेक्ट्स हैं, अच्छा। कि उनकी अपनी पब्लिक ये उनसे सवाल कर सकती है कि भाई आपके ऊपर इतने अटैक्स हो रहे हैं, तो आप क्यों नहीं कोई एक्शन ले रहे, क्यों नहीं दोबारा जवाब दे रहे, रिटेलिएटरी अटैक कर रहे हैं ईरान के ऊपर। तो मेरा ख्याल है कि ये कुछ कॉस्मेटिक्स हैं, कुछ पब्लिक कंजम्पशन के लिए चीजें हैं। मेरा अपना ये ख्याल है कि भाई हमने उनको जो डिप्लोमेटिक हम एफर्ट कर सकते थे, जवाब दे सकते थे, हमने उस तरह से दिया है। लेकिन देखें, आप रेजोल्यूशन रखते हैं यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में, आप एक कोएलिशन बनाते हैं फोर्सेस का, वो फिजिकली आ जाए। अमेरिका की इतनी बड़ी नेवी है, वो वहां पे मौजूद है, लेकिन मैं आपको ये शर्तिया बता सकता हूँ कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज ये लोग ईरान से नहीं खुलवा सकते, क्योंकि बाय ईरान फोर्स। की
जी, बाय फोर्स नहीं खुलवा सकते। ईरान की जो ज्योग्राफी है वो उसको ये एज प्रोवाइड करती है कि वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज और पर्शियन गल्फ में डोमिनेट करता है और चीजों को डिक्टेट कर सकता है वहां की एक्टिविटीज को। तो इसीलिए आप देखें कि जब डोनाल्ड ट्रंप साहब थे, उन्होंने दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक को अप्रोच किया और कहा कि आप आके हमारे साथ मिले और स्टेट ऑफ हॉर्मुज बुलाएं, तो उन्होंने बरमला ये कहा कि ये इतना आसान काम नहीं है और हम इसमें आपके साथ शामिल नहीं होंगे। यानी उनका कोई उसूली मौकिफ नहीं था, लेकिन ये बड़ा प्रैक्टिकल मौकिफ था उनका कि हम इसमें आपके साथ शामिल नहीं हो सकते क्योंकि ये आसान काम नहीं है। और ये वाकई आसान काम नहीं। और अब तो क्योंकि ईरान कंट्रोल कर रहा है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को, तो उसका एक बड़ा नैरो पैसेज है जो उसने ओपन किया हुआ है, बाकी उसने सारा बंद किया हुआ है। और उस नैरो पैसेज से जब शिप्स को गुजरना होता है तो वो ईरान की कोस्ट के बहुत करीब से गुजरते हैं और उसकी फायरिंग रेंज में और उसकी मॉनिटरिंग रेंज में है, सर्वेलेंस रेंज। तो अच्छा। ये बड़ा एक खतरनाक मतलब मरहला है। इसमें अगर कोई नेवी पर फोर्स जाने की कोशिश करेगी ईरान के खिलाफ, तो फिर हो सकता है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज कई महीनों के लिए ठीक मुकम्मल बंद हो जाए। ठीक। अच्छा शाह साहब, आप पाकिस्तान की तरफ आते हैं। पाकिस्तान का किरदार बतौर एक वो सेंटर जो कि होस्ट करने जा रहा है, वो इम्पॉर्टेंट मीटिंग जो कि इस जंग को किसी नतीजे में पहुंचा सकती है। अभी मेरे पास कुछ खबर एक बरतानवी अखबार की भी जो ये कहते हैं कि अमरीकी एलसी पाकिस्तान पहुंच रहे हैं। स्टीव विटकॉफ की पाकिस्तान आमद की ये खबरें आ रही हैं। अब ये किस हद तक मटीरियलाइज होती है नहीं होती, विद द पैसेज ऑफ टाइम हम देखेंगे। डेवलपिंग स्टोरी ऑफ कोर्स। अच्छा, इसमें दो सिनेरियोज इस वक्त अंडर डिस्कशन। एक तो जेडी वैंस का, जेरेड कुशनर का, स्टीव विटकॉफ का, और केली बफ का यहाँ पे आना, जो उनके पार्लियामेंट्री स्पीकर हैं ईरान के, उनके पाकिस्तान में आना, इस्लामाबाद का उनको होस्ट करना, ये हो सकते हैं। दूसरी सिचुएशन ये भी हो सकती है कि अब्बास अराक्ची भी आ सकते हैं। खैर एनी हाउ, जो भी डेलीगेशंस आते हैं, जो भी लोग आते हैं, वो हाई एंड के लोग ही आएंगे। अब पाकिस्तान की इससे मुतालिक, जो मीटिंग से मुतालिक, आप क्या ब्रीफ कर सकते हैं आवाम को? देखिए, पाकिस्तान की मैं समझता हूँ ना सिर्फ ये कि अहमियत है, पोजीशन है इन मीडिएशन को या इन टॉक्स को लीड करने की, बल्कि ये पाकिस्तान की जरूरत भी है। अच्छा। पाकिस्तान की पोजीशन तो इसलिए है कि देखिए 2025 मई के बाद जो हमें एक अच्छा डिप्लोमेटिक पोजीशन मिली है, एक स्टेचर मिला है दुनिया में। हम यूएस के इतने करीब हैं, हम चाइना के करीब हैं, हम ईरान सऊदी के बहुत अरब, अच्छे, ईरान। सऊदी अरब के हैं, यूरोप हमारी बात सुनता है, रशिया से हमारे अच्छे ताल्लुकात हैं। तो हमारी पोजीशन बड़ी मुस्तहकम है। हम ईरान के भी नेबर हैं और हम एक तरह से सऊदी अरब के भी नेबर हैं। हम इस खित्ते में रहते हैं। जी हाँ। जरूरी हमारे लिए देखें इसलिए है कि हम बेशक इस किस्से में पार्टी नहीं है इस जंग में, लेकिन हम हमारा डायरेक्ट स्टेक है इस जंग में। हम ईरान के नेबर हैं, सऊदी अरब से हमारी दोस्ती है, मिडिल ईस्ट से हमारी दोस्ती है। इस खित्ते में हम हैं, जो इस वक्त हो रहा है वो हम भुगत रहे हैं, जो इस जंग के बाद रह जाएगा वो भी हमने भुगतना है। 90% से ज्यादा हमारी ट्रेड सी से, 80% से ज्यादा हमारा एनर्जी रिसोर्स सी से आता है। आप रिमिटेंसेस देखिए हमारे कितने ज्यादा मिडिल ईस्ट से आते हैं। अगर उनकी इकोनॉमी खराब होती है तो हमारी 50-60 लाख बंदा तो सिर्फ हमारा सऊदी अरब के अंदर है। सऊदी अरब में, फिर हमारी इकोनॉमी ओवरऑल वैसे कोई इतनी हेल्दी नहीं है कि हम बहुत सारे शॉक्स बर्दाश्त कर सकें। ट्रू। तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम इसमें पार्टिसिपेट करें, इसको लीड करें। अच्छा, एक और चीज देखें कि पाकिस्तान ये काम सिर्फ अपने लिए नहीं कर रहा है, पाकिस्तान ये काम पूरी दुनिया के लिए कर रहा है। जो ट्रू। कॉस्ट इस वॉर की वजह से पूरी दुनिया को फेस हो रही है, पूरी दुनिया उससे अफेक्ट हो रही है, पाकिस्तान उस कॉस्ट से उस पूरी दुनिया को निजात दिलाना चाहता है। और अगर पाकिस्तान इंशाल्लाह ये करने में कामयाब हो जाता है, तो जो पॉलिटिकल स्टेचर पाकिस्तान को मिला है वो मजीद अच्छा हो जाएगा। और फिर हमारे जो और एक्सटर्नल मसले हैं हमारे ईस्टर्न और वेस्टर्न फ्रंट पे, हम उनको सॉल्व करने में वो हमें बहुत मदद करेगा। क्योंकि दुनिया को इस वक्त हमारी जरूरत है, तो हमारी जरूरत, हमें जब जरूरत होगी तो दुनिया जरूर लब्बैक कहेगी। अच्छा, ये पाकिस्तान के लिए सर कितना बड़ा डिप्लोमेटिक विन होने जा रहा है? अगर ये मटेरियलाइज करता है, सॉलिडिफाई हो जाता है, तो पाकिस्तान के लिए ये कितना बड़ा डिप्लोमेटिक विन है कि पूरी दुनिया जहां पे एक जंग की वजह से वो हलचल का शिकार हुई है, उसमें पाकिस्तान लीड कर रहा है उस एंगेजमेंट को, जो कि उसको सीज फायर की तरफ लेके जाएगी और बहुत ही एक अच्छे सोल्यूशन के साथ, बहुत प्रैक्टिकल टर्म्स पे लेके जाएगी। वो सीज फायर भी कोई नॉर्मल किस्म का नहीं होगा। बिल्कुल, आप सही कह रही हैं कि मुझे जो मैंने आपको कहा ना कि मुझे एक अच्छी या उम्मीद अफजा चीज नजर आती है इस सारे कजिए में, वो पाकिस्तान का शामिल होना है। कोई और मुल्क अगर इसमें होता, फॉर एग्जांपल आप देखिए कि 28 फरवरी से पहले तो ओमान था ना, मीडिएशन ट्रू। करवा रहा ट्रू। था और एक न्यूट्रल जगह पे मीडिएशन हो रही थी और बड़ी अच्छी जा रही थी, और वो जाते जाते फिर भी जंग हो गई। क्योंकि देखिए, जो मुल्क मीडिएट कराता है ना, उसकी अपनी एक हैसियत होनी चाहिए, उसकी अपनी एक स्ट्रेंथ होनी चाहिए।
تو پاکستان نے تو مئی 2025 میں یہ اسٹیبلش کیا ہے کہ ہم نے بحیثیت قوم اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن کو ہرایا ہے، پریکٹیکلی ہرایا ہے۔ اور ہماری جو ڈپلومیسی اس کے بعد سے چل رہی ہے، اس جنگ میں چل رہی ہے، وہ بہت زیادہ لوگوں نے اس کو سراہا ہے۔ مئی 2025 کے بعد بھی جو ہمیں پولیٹیکل سٹیچر ملا ہے یا ڈپلومیٹک اسینڈنسی ملی ہے، وہ اس لیے نہیں ملی تھی کہ ہم نے ملیٹریلی اپنے دشمن کو ہرایا تھا، وہ اس لیے ملی تھی کہ ہم نے اس سارے قصے کو بڑا میچورلی ہینڈل کیا تھا اچھا۔ ایز اے قوم۔ تو اب ظاہری بات ہے کہ دنیا ہم سے ایکسپیکٹ کرتی ہے کہ جب ہم اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے تو ہم میچورلی اس کو ہینڈل کریں گے اور اس کو ایک بہت اچھے منطقی انجام پہ لے کے جائیں گے، جہاں پہ ساری پارٹیز خوش بھی ہوں گی اور یہ مسئلہ خوش اسلوبی سے طے بھی پا جائے گا۔ تو ہوں اب پاکستان کے اوپر بیسیکلی بہت زیادہ لائم لائٹ ہے، اور انشاءاللہ مجھے لگتا ہے کہ جس طرح سے پاکستان نے ابھی تک اپنے کارڈز کھیلے ہیں اور کامیاب رہا ہے، مجھے لگتا ہے کہ پاکستان اس نیگوسیشن میں جب شامل ہوگا، میڈیشن میں شامل ہوگا، تو پاکستان ضرور اس سے سرخرو ہو کے نکلے گا۔ دیکھیں پاکستان کے پاس ایک اسٹرینتھ ہے، ایک سٹینڈنگ ہے، اور ٹرو۔ پاکستان انفلوئنس بھی کر سکتا ہے پارٹیز کو، اپنی رائے بھی دے سکتا ہے، اپنی صلاح بھی دے سکتا ہے کہ دیکھیں یہ چیز ایسے ہونی چاہیے، یہ چیز ایسے ہونی چاہیے۔ آپ دیکھیں جب دو پارٹیز میکسیملسٹ پوزیشن پہ ہوتی ہیں تو ان کو بیچ میں لانے کے لیے آپ کو بہت زیادہ دلیلیں دینی پڑتی ہیں، بہت زیادہ حقائق سے آگاہ کرنا پڑتا ہے، ہوں اور وہ وہی بندہ کر سکتا ہے جس کی اپنی کوئی حیثیت ہو، اپنی کوئی ویلیو ہو، جو خود کوئی اس رٹ سے گزرا ہو۔ اچھا سر، مجھے ایک اور چیز بھی بتائیں، اس میں ہم جو شروع میں بات کر رہے تھے کہ ایران کی طرف سے ابھی تک، اچھا بائی دا وے اس کو میں نے جتنا ریڈ آؤٹ کیا ہے مجھے یہی ملا کہ نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پہ یہ شرائط بتائی گئی ہیں کسی حکام کی جانب سے۔ بہرحال ان کو کنسیڈر پھر بھی ہم کر لیتے ہیں کہ جو 6 پوائنٹس ہیں، ایک پرماننٹ سیز فائر ہو گیا، دوسرا یہ کہ خطے میں جو امریکی فوجی اڈے ہیں ان کو بند کیا جائے، وہ میں نے اپنے انٹروڈکشن میں بتائے بھی ہیں، یہ 6 پوائنٹس ہیں۔ ان میں سے کون سے پوائنٹس ہیں جو کہ مانے جائیں گے یا نہیں مانے جائیں گے، سب کے سب مانے جائیں گے، ان پہ کیا ہوگا when it میرے خیال ہے comes on the کہ table؟ دیکھیں بہت ساری چیزیں ایسی تھیں جو جے سی پی او اے میں دونوں پارٹیز نے 2015 میں ایگری کر لی تھی۔ فار ایگزامپل ایران نے کہا جی 3.67% سے زیادہ میں انریچمنٹ یورینیم نہیں کروں، انریچمنٹ نہیں ہوگی جی۔ نہیں ہوگا۔ اچھا اس وقت بھی اس نے کہا کہ ٹھیک ہے جو میرا انرچ اسٹاک فائل ہے وہ میں رشیا کو ٹرانسفر کر دوں گا، وہ بھی ہو گیا تھا۔ پھر ایران نے کہا کہ جی ٹھیک ہے میں آئی اے کی انسپیکشن بھی کرواتا رہوں گا، وہ بھی ہوتی رہی۔ یس۔ آئی اے یہ ریٹیفائی بھی کرتا رہا کہ جی بالکل ٹھیک ہے یہ لوگ اپنا کام صحیح کر رہے ہیں۔ تو ایران کی یہ ہسٹری ہے کہ ایران نے چیزیں مانی ہیں، اور ابھی بھی جب نیگوسیشنز ہو رہی تھی تو ایران چیزیں مان رہا تھا۔ اچھا امریکہ بھی جے سی پی او اے میں P5+1 کے ساتھ امریکہ بھی تھا اور اس نے بھی چیزیں مانی تھی۔ یہ ٹرمپ صاحب تھے جنہوں نے آ کے بہت زیادہ ایک ایکسٹریمسٹ پوزیشن لی اور پھر جے سی پی او سے نکل گئے۔ یس ٹرو۔ لیکن اس وقت دیکھیں، اس وقت جو تھا وہ ایشو یہ تھا کہ ایران کی جو ریزیلینس تھی اور ایران کی جو ریزسٹنس تھی، اس کا ان لوگوں کو آئیڈیا نہیں تھا، تو یہ سمجھتے تھے کہ ہم اپنی منمانی کر سکتے ہیں۔ اب ایران ایکچولی ٹرمز اپنی ڈکٹیٹ کروا رہا ہے، وہ اس پوزیشن میں ہے کہ وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ میری یہ 6 شرائط ہیں، ان پہ بات چیت ہوگی تو بات کریں گے، نہیں تو نہیں کریں گے، کیونکہ اس نے جو ریزسٹنس، جو حوصلہ، جو طاقت اس نے دکھائی ہے وہ کوئی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا۔ یا اور لوگوں کو یہ پتا ہے کہ 3 ہفتے سے زیادہ جنگ ہو گئی، ایران وہیں کڑا ہے، نقصان بھی ہو رہا ہے، لیکن نہ رجیم ٹوٹی ہے، نہ کوئی ڈیفیکشنز ہوئی ہیں فوج میں، نہ رجیم میں، نہ گورنمنٹ میں، نہ آج نیو لوگ سمجھ سیکیورٹی چیف بھی اپوائنٹ کر دیا انہوں نے، ان کا سسٹم اسی طرح سے چل رہا ہے۔ کتنی دفعہ ٹرمپ صاحب کہہ چکے ہیں، پیٹ ہیگزٹ کہہ چکے ہیں کہ جی ہم نے 0% کر دی ہے ان کی ملٹری کیپیبلٹی، اور ایران کئی دنوں سے 0% ملٹری کیپیبلٹی کے ساتھ آپ دیکھیے کہ کتنا نقصان پہنچا رہا ہے اسرائیل کو بھی اور باقی جگہوں پہ بھی۔ تو یہ کو سمجھ آ گئی ہے کہ ایران ایسا کوئی گیا گزرا ملک نہیں ہے، اور باقی جو خطے کے ممالک ہیں یا جن ممالک کے خلاف انہوں نے ایکشنز کیے اس طرح کا نہیں ہے۔ تو سر اس ایران ڈسکشن سے کو، بات کریں۔ اچھا سر اس ڈسکشن کو ہم اس طرح کنکلوڈ کر سکتے ہیں کہ ایران چونکہ جس طرح سے اس نے ریزیلینس شو کی ہے، ابھی وہ اپر ہینڈ اس کے پاس ہے اور وہ اپر ہینڈ پہ آ رہا ہے، بینگ دیر یہ ایران اپنی جو پوائنٹس ہیں ان کو منوا سکتا ہے بآسانی، اور امریکہ کو ماننی پڑیں گی، یہ ہم کنکلوڈ کر سکتے ہیں ایسے؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ سارے پوائنٹس امریکہ نہیں مانے گا، یہ کچھ لے دے کے ساتھ ہوگا۔ 6 پوائنٹ ایران نے اسی لیے دیے ہیں کہ ان پہ اگر ریگریس کرنا پڑے تو ایران ریگریس کر سکتا ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ ایران کا ایک بہت پرانا یہ ڈیمانڈ ہے
کہ امریکہ اور یا کوئی بھی فورن پاور اس ریجن سے چلی جائے اور اس ریجن میں ان کی ضرورت نہیں ہے. میرا نہیں خیال کہ یہ سر شاید پھر میرے خیال میں میری رائے کے اندر اٹ ول بی اے ون ون فار ایران اینڈ اے بگ فیس سیونگ فار امریکہ. Am I right? Yes, it will be like that. امریکہ کو فیس سیونگ چاہیے, اس وقت جیت نہیں سکتا وہ, یہ بات تو پوری دنیا نے دیکھ لی ہے. یو آر رائٹ کہ اس کو فیس سیونگ چاہیے, لیکن ایران ابھی بھی وننگ اسٹریک پر ہے. اور دیکھیں یہ جو وکٹری ہوتی ہے نا, یہ پرسپٹیو ہوتی ہے, یہ دماغ میں ہوتی ہے. آپ اس کو گراؤنڈ پہ ٹرانسلیٹ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے, اس کو دماغ میں بیسیکلی انٹرپریٹ کرنا ہوتا ہے. تو ایران کی وکٹری اس وقت پوری دنیا دیکھ رہی ہے. ایران سے تو یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا نا کہ وہ تو بالکل سکم کر جائے گا, نیل ڈاؤن کرے گا. ہاں, لیکن وہ تو 3 ہفتے کی جنگ کے بعد بھی کھڑا ہوا ہے. تو وکٹری تو اس نے اچیو کر لی ہے, اسی لیے وہ ڈکٹیٹ کرا رہا ہے اپنی ٹرمز. چلیں, یہ تو ہم نے دیکھ لیا کہ ایران کے پاس اب وہ پوزیشن آ چکی ہے جہاں پہ وہ اپنی جو شرائط ہیں وہ ڈکٹیٹ کر رہا ہے اور بیک آف نہیں کیا, بلکہ یہ تو اس بات کا اسے بڑا ثبوت کیا ہو سکتا ہے جہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ نے آ کے کہا کہ بھائی ہم تو انٹرسٹڈ ہیں, بڑی پازیٹیو ہماری نیگوشیشنز چل رہی ہیں, بیک ڈور ڈپلومیسی ہو رہی ہے. اس کی تھوڑی دیر کے بعد ایران کہتے ہیں نہیں بھائی ہم نے تو کوئی مذاکرات نہیں کیے. تو اس سے واضح ہو جاتا ہے کہ ایران کے اس وقت کیا اسٹینڈنگ ہے, کیا پوزیشن ہے. سر تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می آن دا شو. آپ نے سنی فیصل شاہ صاحب ریئر ایڈمرل ریٹائرڈ ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کا بھی یہی ماننا ہے کہ اس وقت ایران جو ہے اس کی جیت پوری دنیا کے سامنے آ چکی ہے, اور جیت جو کہ ایک پرسیپشن اگر دوسرے سائڈ پہ بھی دیکھا جائے جو پرسیپشن بنانے کی کوشش ہے, تو اس وقت امریکہ اس پوزیشن میں لگ رہا ہے جہاں پہ اس کو فیس سیونگ چاہیے. اس میں ایک امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اسرائیل کا اس پہ کیا رد عمل ہوگا اگر یہ ڈائیلاگ کو لے کے آگے بڑھتے مختلف ممالک, اگر پاکستان ہوسٹ کرتا ہے, which I think will be very important for Pakistan and the world as well. تو اس میں اسرائیل کا اسپوائلر کے طور پر بیچ میں آنا یہ ایک امپورٹنٹ ایلیمنٹ رہے گا, and it will be a big question. ایک بریک شامل کرتے ہیں. جی ویلکم بیک ٹو نیوز ٹو نائٹ ود نمرہ عباسی. پروگرام کے اس حصے میں مجھے جوائن کرے ارباب خضر حیات صاحب, پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما, اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما امجد خان نیازی صاحب نے بھی مجھے شو میں جوائن کیا. آپ دونوں کا مجھے جوائن کرنے کے لیے بہت شکریہ. ایک چیز جو میں ڈسکس کرنا چاہوں گی, ایک تو پولیٹیکل اسپیکٹ سے یا پھر اس پہ ڈسکس کرنا بڑا ضروری ہے. نیازی صاحب آپ سے سٹارٹ کرتی ہوں. سر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو جنگ ہے اس کے جو اثرات وہ پوری دنیا, خاص طور پہ پاکستان کے لیے وہ بہت ہی زیادہ ڈیوسٹیٹنگ پہلے سے تھے بھی اور ہو بھی سکتے ہیں اگر یہ کشیدگی مزید بڑھتی ہے, اگر یہ مزید ایسکلیشن کی طرف جاتا ہے. بٹ ہم نے کل یہ دیکھا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اعلان کے بعد کہیں نہ کہیں ہمیں یہ امید آئی ہے کہ شاید کوئی سیز فائر ہونے جا رہا ہے, یا ایٹ لیسٹ کوئی ڈائیلاگ ہونے جا رہا ہے. ٹیمپریریلی ملٹری ایکشن جو ہے وہ رک گیا ہے. سر ہاؤ ڈو یو سی دیٹ؟ پاکستان تحریک انصاف کی اس پہ کیا رائے ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نمرہ, سب سے پہلے سوچنے کی بات ہے کہ جب ایسکلیشن سٹارٹ ہوئی تو سٹارٹ امریکہ کی طرف سے ہوئی, جب مذاکرات جو ہے وہ منطقی انجام کی طرف بڑھ رہے تھے اور اچانک ہی انہوں نے حملہ کر دیا اور کہا گیا کہ پہلے ہم نے جو جوہری پروگرام تھا ختم کیا تھا, پھر اب دوبارہ وہ جوہری پروگرام کو ختم کرنے کے چکر میں آج میرے خیال میں 22 دن سے اوپر ہو چکے ہیں, اور پوری دنیا جو ہے وہ مہنگائی کا جو ہے وہ ایک طوفان آیا ہے. ہر ایک ملک کے اندر توانائی کا بحران ہے, پیٹرولیم جو ہے مصنوعات تیزی سے اوپر بڑھ رہی ہیں, اور جو مہنگائی ہے وہ انکریز کر رہی ہے. تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ خود بھی سفر کر رہا ہے, کیونکہ اس کے جتنے بھی اندازے تھے رجیم چینج کے وہ میرے خیال میں وہ غلط ثابت ہوئے ہیں. تو ہم جو دیکھ رہے ہیں اس سے پوری دنیا کا, خاص طور پہ JCC ممالک کا اور پوری دنیا کا جو پولیٹکس ہے, کیونکہ UN کی منظوری کے بغیر یہ جو کام ہوا ہے, جیسے پہلے وینزویلا میں ہوا اور پھر اب یہاں پہ ہو رہا ہے, یہ بڑا خوفناک اس کے نتائج ہوں گے. کہ یہ تو پھر جس کی ڈاٹی اس کی بحث کے قوانین اگر پوری دنیا کے اندر رائج ہوتے ہیں, تو آپ جو پھر یہ جو قوانین ہیں جو UN کے اندر آپ کے جو ایک چارٹر کے تحت آپ کا ایک معاہدہ ہے پوری دنیا کا, تو پھر یہ کہاں پہ چلا گیا؟ آج اس کا مطلب ہے کہ جس کا جو دل چاہے گا وہ اپنے نیبرز کنٹری پہ جو اٹیک کر دے گا بغیر کسی وجہ کے. تو یہ بڑا خوفناک میں تو سمجھتا ہوں اس کا اثرات آئیں گے. ٹھیک ہو گیا. اچھا ارباب خضر صاحب,
سر اس وقت مجھے میرا آپ سے بڑا سادہ جو ہے وہ سوال ہے، میں چاہوں گی کہ آپ ہاں یا نہ میں اگر اس کا ایک لفظ کے اندر جواب دے سکیں تو پلیز مجھے دیجیے گا۔ سر اس وقت ہمارے ملک کے اندر کسی قسم کا بحران موجود ہے؟ گیس، پانی، بجلی، آئل، پیٹرولیم مصنوعات، پیٹرول، کسی چیز کا ہمارے ملک کے اندر اس وقت بحران موجود ہے؟ لیکن نمرا اس وقت جو ہمیں سب سے بڑا چیلنج ہے نا، تو میں ذرا سچ سچ بتاؤں گا، ہمیں دہشت گردی کا مقابلہ کرنا ہے۔ اور آپ لوگ تو ایران اور امریکہ اور اس پہ وہ لگے ہوئے ہیں، یہاں پر ہمارا افغانستان کے ساتھ جنگ شروع ہے۔ آئے روز دیکھے، ابھی تو یہ 3 دن عید تھی، تو عید پر وہ ہم نے سیز فائر کیا تھا، اور جی ہاں۔ وہاں پر ہم اس وقت حالت جنگ میں ہیں، پاکستان خود بھی حالت جنگ میں ہے۔ دیکھیں نا، آپ کو پتا ہے، پوری قوم کو پتا ہے کہ کس طرح ہمارے فوجی جوان شہید ہو رہے تھے، کس طرح ہمارے عام شہری شہید ہو رہے تھے۔ لیکن جب سے ہم نے افغانستان پہ اٹیک کیا ہے اور وہاں پر جو ان کے دہشت گردی کے مراکز تھے، ہم نے ان پہ وہ حملے کیے ہیں، ان کو ٹارگٹ کیا ہے، تو پاکستان میں بالخصوص خیبر پختونخوا اور بلوچستان کی میں بات کروں گا، تو دہشت گردی میں نمایاں کبیر و نما ہوئی ہے، جو ٹھیک کہ ہے جس سے تو سر، صاف بات یہ ارباب صاحب میں مانتی ہوں آپ کی بات، ہمیں جو دہشت گردی کا چیلنج ہے وہ بہت بڑا ہے، وہ دوسرا ٹاپک ہے، اس پہ ضرور ہم بات بھی کریں گے، میں چاہتی ہوں کہ ہم پروگرام میں سے بات کریں، لیکن میرا ابھی آپ سے تھوڑا سمپل سے سوال تھا کیونکہ میرا اس سے دوسرا سوال جڑا ہے۔ میرا سوال یہ تھا کہ سر اس وقت ہمارے ملک کے اندر کسی قسم کا بحران موجود ہے؟ دیکھیں، ہمیں بحران تو بالکل جس طرح کی پوری دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے، تو پاکستان بھی اسی کا حصہ ہے، ہمیں بھی سامنا کرنا پڑا ہے۔ دیکھیں، گیس کا ہمیں وہ پڑ سر تو رہا پھر ہے، پوری دنیا میں پیٹرولیم 200 یا 250 یا 300 روپے اضافہ نہیں ہوا فی لیٹر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں، پیٹرول کی قیمت میں، ڈیزل کی قیمت میں؟ تو پاکستان میں پھر 300 روپے کا اضافہ کیوں ہمیں کیوں دیکھنے کو مل رہا ہے؟ 55 روپے کا کیوں مل رہا ہے؟ آپ کی حکومت کی یہ جو اسٹریٹجی ہے وہ سمجھائیے گا پلیز مجھے۔ دیکھیں، اوگرا نے جو پرائم منسٹر صاحب کو وہ بھیجی تھی سمری، تو اس میں 150 روپے کی تھی، لیکن اچھا پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ یہ بوجھ حکومت اپنے آپ پر ڈالے گی، عوام پر نہیں ڈالے گی، اور اچھا اس لیے وہ 55 روپے کر دی گئی۔ ابھی گزشتہ روز دوبارہ سمری بھیجی گئی تھی 50 روپے کی، لیکن پرائم منسٹر صاحب نے وہ بھی ریجیکٹ کر دی۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، میں اپنے عوام پر بوجھ نہیں ڈالوں گا، چاہے حکومت گھاٹے میں جائے یا جو کچھ بھی ہو جائے، لیکن اس کا بوجھ عوام پر نہیں ڈالیں گے۔ اور دیکھیں، اس وقت جو ہے نا، تو اس وقت ہمیں بہت چیلنجز کا سامنا ہے، ہمیں بہت بڑا دل رکھنا پڑے گا، چاہے وہ حکومت ہو، اپوزیشن ہو، چاہے سول سوسائٹی ہو، ہم سب کو جو ہے نا دل بڑا رکھنا پڑے گا، کیونکہ اس وقت جو پوری دنیا سر کے حالات ایک ہیں نا، غریب تو ہمیں آدمی ان کو کے دل بڑا رکھنا پڑ رہا ہے، اس پہ میں جو ہے وہ امجد صاحب سے بھی پوچھتی ہوں۔ امجد صاحب، ایک تو مہنگائی بہت بڑھتی چلی جا رہی ہے، سر جو اپوزیشن ہوتی ہے اس کا بڑا تعمیری کردار ہوتا ہے کسی بھی جو ملک ہوتا ہے اس کی فنکشننگ کے اندر۔ پاکستان تحریک انصاف تو اپوزیشن کے طور پہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتی ہے سر، ہمیں نظر ہی نہیں آتا کہ کہیں پہ پاکستان تحریک انصاف کا اپوزیشن کا کردار، اس کا ایک اس جماعت کے طور پہ ایگزسٹنس ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے جو صرف ایک شخص کی رہائی کے پیچھے لگی ہے۔ سر یہاں پہ جنگ ہونا شروع ہوئی تو ابھی ریزروز ہمارے پاس پڑے تھے، ابھی ہمارے ملک کے اندر کوئی بحران پیدا ہی نہیں ہوا کہ پہلے سے ہی عوام کو تحفہ دیا گیا کہ 55 روپے تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، ہر چیز کی قیمت میں اضافہ بے شمار قسم کے انداز سے ہم نے دیکھا ہے، لیکن اس پہ پاکستان تحریک انصاف سر ایک بندہ سڑک پہ نہیں نکلا۔ آپ کیسی اپوزیشن ہے؟ نمرا، سب سے پہلے آپ نے شاید پاکستان تحریک انصاف کی سٹیٹمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی سپوکس مین ہیں جی وہ ہر ٹاک شوز میں بھی بات کر رہے ہیں، ہر سطح پہ بات کر رہے ہیں، اور جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ پروٹیسٹ کرنا، تو آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا کوئی بھی ورکر اگر اپنے گھر کے باہر کھڑا ہوتا ہے تو وہ بھی دہشت گردی کی لپیٹ میں آ جاتا ہے۔ تو یہ تو صورتحال ہے، اس کے باوجود بھی جو حتی الامکان کوشش ہو رہی ہے کہ اس وقت تو ہمیں پتہ ہے کہ جو سیاسی اشرافیہ ہے، جو حکمران طبقہ ہے، وہ تو اپنے ابھی تک انہوں نے کفایت شعاری میں کون سا ایسا کارنامہ کیا ہے جس میں وہ کہہ رہے ہوں کہ ہم نے اپنے پروٹوکول میں، انہوں نے ابھی تک کوئی سرکاری پروٹوکول میں، کوئی گاڑیوں میں، گاڑیوں کے پیٹرولز میں، جہازوں میں کوئی کمی کی ہے؟ انہوں نے تو ابھی دیکھیں ہائی آکٹین کو جو ہے انہوں نے 200 روپے بڑھایا ہے، چلو کہہ رہے ہیں کہ یہ اشرافیہ ہے، تو اس میں ان کو 9 ارب روپے بچ رہے ہیں، اور جہاز جو ہے وہ 11 ارب روپے کے دے رہے ہیں، اور اسی طرح نئی نئی گاڑیاں لی جا رہی ہیں۔ تو سیاسی اشرافیہ تو اپنے عللے تللے جو ہے وہ تو نہیں ختم کر رہی ہے، اور کیا ختم کر رہی ہے اگر مجھے بتائیں، جس میں انہوں نے کہا کہ ایسے بڑے بڑے چنکس میں ہم نے اپنے اوپر کٹس لگائے ہیں جہاں پہ آپ عوام کو ریلیف دیں۔ یہ تو پرانا سٹاک پڑا تھا جس کے اوپر آپ نے جو ہے وہ بڑھا دیا، کہ آپ تو کہہ رہے تھے کہ 1 ماہ کا سٹاک ہے، اس پہ آپ نے ریٹس بڑھائے، اور اس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ اربوں روپے جو ہے وہ بڑے ہیں، لوگوں کی جیبوں سے نکالے گئے ہیں، اور لوگ آج ہر سطح پہ مہنگائی کا ایک طوفان آیا ہوا ہے۔ آپ کھانے پینے کی اشیاء کو دیکھ لیں، آپ کرایوں کے مد میں دیکھ لیں، ہر سطح پہ لوگ تو
बेचारे अब जो किसान हैं, अब उनकी फसलें उठाने का टाइम आ चुका है, वो अपने जो ट्रैक्टर्स, ट्रालीज हैं, थ्रेशर्स हैं, उनमें जो फ्यूल इस्तेमाल होगा ट्रैक्टर्स में, तो वो उनकी जो फसल है वो तो इंतहाई महंगे दामों जो है उनकी कॉस्ट बढ़ जाएगी। फर्टिलाइजर पे बढ़ गई है, अपना उसके बाद जो है सीड्स पे बढ़ चुकी है, तो ठीक वो है। तो बेचारा सबसे बड़ा मैं समझता अच्छा, हूँ जो आपका वर्किंग क्लास है वो मर चुका है। वर्किंग क्लास के ऊपर ये सबसे ज्यादा बोझ है। अरबाब साहब से भी मेरा यही सवाल है कि सर, कहने को बहुत से अल्फाज जो होते हैं वो बहुत ही मीठे लगते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन वी ऑलवेज से कि एक्शंस स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। तो हम जो एक गरीब आदमी है वो तो एक्शंस देखेगा, और उसकी जेब से बहुत पैसे निकल रहा है, उसकी जेब से वो पैसा निकल के कहाँ जा रहा है वो एक पॉलिटिकल डिबेट है, वो हम जरूर किसी और दिन करेंगे। सर, आलमी मार्केट के ऊपर ही अगर हम लोग चल रहे हैं तो वो तेल की कीमतें जब बढ़ रही होती हैं तो चलें, ठीक है, जस्टिफाई हो गया कि पाकिस्तान की में भी वो कीमतें बढ़ी हैं, लेकिन सर हमने वो कीमतें घटती हुई भी देखी हैं, तो फिर आपकी हुकूमत ने कीमतें कभी कम क्यों नहीं की हैं? अगर वो बढ़ भी गई हैं तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि वो सारी जिंदगी के लिए बढ़ जाएंगी। अभी कल का ही आप डोनाल्ड ट्रंप का बयान उठा के देखिए, उसके बाद पूरी मार्केट के अंदर हलचल मची है, प्राइसेस नीचे भी आई हैं, तो पाकिस्तान क्यों ऐसा कुछ नहीं करता? देखिए, मैंने न्याजी साहब की बातें सुनी है और मुझे अफसोस भी हुआ है उनकी बातें सुनकर। मेरे ख्याल में उनको ये पता नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने तमाम जो वफाकी वज़रा है तो उन पे बैरून मुल्क, अंदरून मुल्क पाबंदियां लगा दी है कि कोई जहाज पे सफर नहीं करेगा, कोई बाहर नहीं जाएगा। इसके अलावा उन्होंने वफाकी काबीना की जो वज़रा है उनके तनख्वाह भी वो है वो काट दिए है 2 महीने के कि वो तनख्वाह नहीं लेंगे। इसके अलावा जो है और भी बहुत से जो है ना, तो उन्होंने ऐलानात किए हैं कि मुल्क में जो है ना इस वक्त जो हमें जिस मुश्किलात का सामना है, ताकि उस महंगाई वगैरह पे काबू पाया जा सके। तो ये सब कुछ प्राइम मिनिस्टर साहब की जानिब से ऐलानात हुए हैं और उस पर अमल भी हुआ है। दूसरी बात ये कि आप पेट्रोल की बात कर रही है, तो जिस वक्त ये हालात तो खराब हुए, हमारे साथ बिल्कुल 28 दिन का रिजर्व पेट्रोल पड़ा हुआ था, लेकिन मसला ये था कि हमें आगे की भी सोचना चाहिए ना। देखिए, जो हुकूमत होती है ना, तो उसकी मिसाल वालिदैन की होती है, वो बिल्कुल माँ बाप की तरह होती है, तो उनको देखे ना, उनको फिक्र थी कि अगर सर खुदा ना ख्वास्ता फिर हालात हमारे ऐसे माँ बाप तो खराब बड़े हो जाए, सख्त निकले। नहीं देखिए ना, अगर हालात और खराब होते और बिल्कुल पेट्रोल बंद हो जाता फिर क्या होता। ये इसलिए किया गया ताकि लोग पेट्रोल कम इस्तेमाल करें। लेकिन मैं अच्छा। आपको एक बात बताता चलूं कि जिस दिन पेट्रोल महंगा हुआ, पिशावर की मैं बात कर रहा हूं, मैं यहाँ पर बैठा हुआ था, यूनिवर्सिटी रोड चौक के मेरे घर के बिल्कुल 2 मिनट के फासले पर है, कि जिसमें गाड़ियों की तादाद हमेशा बहुत ज्यादा होती है, क्योंकि ये रोड अफगानिस्तान पर निकलता है। आप यकीन जाने कि जिस रोज पेट्रोल महंगा हुआ उसके अगले दिन जितना रश था ना रोड पे, उससे डबल हो गया था। मैं हैरान हो गया। मेरा तो ख्याल था कि लोग घरों में बैठ जाएंगे कि चले पेट्रोल महंगा महंगा हो गया है, लेकिन इस पर यहाँ पे वहां पर कोई असर नहीं पड़ा है, वो और ज्यादा इस्तेमाल शुरू कर दिया है। जबकि चलिए, ठीक प्राइम है, इस पे मिनिस्टर आपका साहब पॉइंट की आ गया। जानिब से न्याजी साहब का बार-बार मुझे ये एक कहा कमेंट जा रहा है। चाहिए। ठीक है न्याजी साहब, आपसे एक सवाल मेरा ये कि एक तरफ तो ईरान ने जंग बंदी के लिए 6 कड़ी शराइत रख दी, तो दूसरी तरफ व्हाइट हाउस ने यह भी तस्दीक की कि सदर ट्रंप ने पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से टेलीफोनिक राबता किया। इसको बहुत सिग्निफिकेंट करार दिया जा रहा है। सर, इस वक्त क्या इस्लामाबाद एक बार मेज़ बनने जा रहा है फिर से, जहाँ पे मशरक़ वस्ता का मुस्तकबिल, उसके अलावा पूरी दुनिया का मुस्तकबिल डिसाइड होगा, और जो आलमी मंडी में तेल की बढ़ती कीमतें हैं और ये जो जंगी सूरत हाल है वो पाकिस्तान की कमज़ोर मईशत को एटलीस्ट मजबूत तो ना सही लेकिन उसको स्टेबल करने में रोल अदा करेगी? सर, ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक विन कंसिडर की जा रही है। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इसको पाकिस्तान की विन कंसिडर करती है? निम्रा, एक बात जब समझने की है कि अभी तक ये समझ नहीं आ रही, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप कह रहा है कि हम नेगोशिएशन की तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन इन दी अदर साइड जो है ईरान इसको डिनाई कर रहा है। उसके जो रिलायबल सोर्सेज हैं वो इसको इंडोर्स नहीं कर रहे हैं। आप जो शराइत की बात करती हैं वो किस उस पे मीडिया पे आए जिसमें उन्होंने कुछ शराइत रखी हैं? देखिए, पाकिस्तान, इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो एटमी पावर है मुस्लिम दुनिया में, इसका अहम रोल होना चाहिए। ये कोई इसमें हमें बिल्कुल एज ए पाकिस्तानी मुझे फख्र है कि हम अगर एक मेजर रोल अदा नहीं कर सकते तो फिर जो हम एटमिक पावर रखते हैं और दुनिया के नक्शे के ऊपर अगर हम अपनी अहमियत नहीं जता सकेंगे तो ये हमारा बहुत बड़ा डिप्लोमेसी फेलियर होगा, और ये पाकिस्तान कभी भी अफोर्ड नहीं कर सकता। ठीक है। अच्छा अरबाब साहब, इस पे आपकी क्या राय है? जो मुज़ाकरात की बाज़गश्त है वो किस हद तक मुनासिब है, किस हद तक दुरुस्त है, और क्या पाकिस्तान इस तरह की कोई मीटिंग होस्ट करने जा रहा है, उस पर क्या डेवलपमेंट हुई है? सर, आप तो हुकूमत के नुमाइंदा हैं, आपके पास बेहतर इंफॉर्मेशन होगी।
देखिए, जहाँ तक मुज़ाकरात की बात है, तो अब तो व्हाइट हाउस से भी खबर आ गई है कि बिल्कुल फील्ड मार्शल साहब ने, आसिम मुनीर साहब ने सदर ट्रंप के साथ बातचीत की है और उनको मुज़ाकरात पर आमादा भी किया है। और ये बहुत खुशाइंद बात है। और इस वक़्त पूरी दुनिया की नज़रें जो है वो पाकिस्तान पे जमी हुई है, क्योंकि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इतना बड़ा वो काम करने जा रहे हैं कि जो मेरे ख्याल में तारीख में लिखा जाएगा। क्योंकि इस वक़्त आप देखें कि हमारे खलीजी ममालिक में क्या हो रहा है, ये ईरान, अब जो दीगर ममालिक है, तो सब कुछ वहाँ पे क्या हो रहा है, कितनी शहादतें हो रही है। तो इन सब को रोकने के लिए, क्योंकि पाकिस्तान हमेशा एक पुरअमन मुल्क रहा है, हम कभी जो है ना, हमने पाकिस्तान का ये रिकॉर्ड है कि जहाँ कभी कहीं भी दहशतगर्दी होती है तो पाकिस्तान उसका जो है ना, उसकी मजम्मत भी करता है और उसको खात्मे की कोशिशें भी करता है। यही वजह है कि अब भी पाकिस्तान ने बहुत बड़ा कदम उठाया है और ये पूरी कौम को इस पे फख्र करना चाहिए, बल्कि पूरी आलम इस्लाम को हमें खराज तहसीन पेश करना चाहिए फील्ड मार्शल साहब को, प्राइम मिनिस्टर साहब को, हुकूमत पाकिस्तान को, कि वो इतना बड़ा काम करने जा रहे हैं। और मेरा जहां तक मुझे इत्ला है, तो ये होने भी जा रहा है। और हमारा जो इस्लामाबाद है, तो वो इस वक्त जो है ना, वो पूरी दुनिया का मरकज बना हुआ है कि इस्लामाबाद में ये ठीक है। मुज़ाकरात शुरू होंगे। ये ठीक है। बहुत बड़ी बात है। और इस पर अपोजिशन समेत जो है ना, तमाम सियासी जमातों को, तमाम स्टेक होल्डर्स को इस पर हमारी हुकूमत के साथ खड़ा होना चाहिए और हुकूमत को खराज तहसीन पेश करना चाहिए। चलें, ठीक है, बहुत शुक्रिया अमजद साहब आपका मुझे शो में ज्वाइन करने के लिए। अरबाब खिज़र साहब आपने ज्वाइन, शुक्रिया। नाज़रीन, इस बात में तो कोई शक नहीं है कि इस वक्त इस्लामाबाद सेंटर ऑफ अटेंशन बना हुआ है, लेकिन उसके बाद अब आगे क्या होने जा रहा है आइंदा आने वाले दिनों में, ये हमें वक्तन फ़वक्तन पता चलता रहेगा और हम इस पर प्रोग्राम में डिस्कशन करते रहेंगे। आज के प्रोग्राम से इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।